जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। और यूजुअली जब हम वीलॉग करते हैं तो उसमें बहुत सारी ख़बरों का अहाता करने की कोशिश करते हैं, मुख्तलिफ़ एंगल से बात करने की कोशिश करते हैं। लेकिन आज जो वीलॉग करना है इसमें सिर्फ़ और सिर्फ़ एक ख़बर के हवाले से बात होगी। लेकिन वो एक ख़बर इतनी बड़ी है कि उसके असरात जो हैं वो आइंदा कई दहाइयों तक महसूस किए जाएंगे। छोटी मोटी खबर नहीं है, बहुत बड़ी खबर। ये वो खबर है जिसके बारे में बात बैन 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 सतूर चोरी छुपे हो रही थी। लेकिन कल पहली दफ़ा मरीम नवाज साहिबा ने इसके बारे में खुलकर बात की है और उससे बहुत सारे लोगों के दावों की कली खुल गई है। कुछ लोग खौफजदा हो गए हैं और कुछ लोग आखिरी जिसे लास्ट डिच एफर्ट करते हैं वो अब एफर्ट करने लग गए हैं। बात क्या है, गौर से सुनिए और समझिए। मैं अपने वीलॉग में बहुत सी दफ़ा ये बात आपको बता भी चुका हूँ, लेकिन इतना खुल के ज़ाहिर है, इतना खुल कर जब तक सियासी क़यादत बात नहीं करेगी तब तक ये सिर्फ अंदाजे ही रहेंगे। लेकिन जब सियासी क़यादत की तरफ से कोई बयान आए तो फिर उसके मानी कुछ और होते हैं। कल मरीम नवाज ने वकला की एक कन्वेंशन से खिताब किया और बहुत अच्छी बात है। जो इम्पैक्ट ग्रुप होते हैं सोसाइटी के, जिसमें उल्मा है, जिसमें असातिज़ा हैं, जिसमें वकला हैं, जिसमें तलबा हैं, इन लोगों से, मज़दूर यूनियंस हैं, इन लोगों से बात करनी चाहिए और इन लोगों को अपना मतमय नज़र पेश करना चाहिए। तो मरीम नवाज ने ये अब सिलसिला शुरू कर दिया है और उसका हमने देखा है कि बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ा है मुस्लिम लीग नून के सोशल मीडिया पर। सोशल मीडिया जिसको सारे कहते थे कि ये पीटीआई का मुकाबला नहीं कर सकेगा, आहिस्ता आहिस्ता वो मरीम नवाज की क़यादत में जड़ पकड़ रहा है। और ये बात कोई सहल नहीं है। पीटीआई बहुत बड़ा सोशल मीडिया का फिनोमेनन बन चुका है। उस कुव्वत से लड़ना आसान नहीं है। ये नहीं कि नून लीग का सोशल मीडिया इतना ताकतवर हो गया है कि अभी वो पीटीआई के सोशल मीडिया और गलत प्रोपेगेंडे का मुकाबला कर सके। लेकिन इसमें ये बात ज़रूर की जा सकती है कि बिलाखिर उन्होंने एक काम का आगाज़ किया, जो काम मुस्लिम लीग नून के लोगों के वहमो गुमान में भी नहीं था। उन्होंने सोचा भी नहीं था कि हमें सोशल मीडिया की ज़रूरत पड़ेगी, वरना वो तो 80 की दहाई के चंद एडिटर्स और कॉलमिस्ट के ऊपर ही बुनियाद रखकर उसे ही मीडिया कहते थे। लेकिन मुस्लिम लीग का सोशल मीडिया सब्जेक्ट नहीं है। सब्जेक्ट वो स्टेटमेंट है जो मरीम नवाज ने वकला के कन्वेंशन से या वकला की मीटिंग से खिताब करते हुए कहा, और उसमें उन्होंने एक जुमला कहा। वो एक जुमला बहुत सी खबरें दे रहा है। उन्होंने कहा कि जल्दी इलेक्शन का मुतालबा क्यों किया जा रहा है, इसके पीछे रीज़न क्या है, पीटीआई इतनी बुरी तरह जल्दी इलेक्शन के पीछे क्यों पड़ी हुई है, और सिवाय इसके इन्हें कोई और बात समझ ही क्यों नहीं आती। तो देयर इज़ अ रीज़न बिहाइंड दिस मैडनेस, और कुछ है जिसके पीछे ये बार बार कह रहे हैं कि मतलब लोग मरते हैं, मुल्क तबाह होता है, जो मर्जी हो, इस्टेब्लिशमेंट को गालियां देनी पड़ती हैं, लेकिन जल्दी इलेक्शन करा लें। हम लोगों ने काफ़ी दफ़ा बात की, ये काफ़ी हमाकत की सी बात लगती है। अपनी असम्बलियाँ तोड़ के कहते हैं कि इलेक्शन कराओ। इलेक्शन में ज़्यादा से ज़्यादा आप अपनी असम्बलियाँ दोबारा जीत लेंगे, तो इलेक्शन कराने का मकसद क्या है। अब जो मरीम नवाज ने बात की वो ये कि नए इलेक्शन का मुतालबा पीटीआई की जानिब से जो किया जा रहा है, उसके पीछे वाहिद रीज़न ये है कि अक्टूबर में नया चीफ जस्टिस आ जाएगा। ये वो बात है जिसके ऊपर बात होनी चाहिए। बाकी सारी बातें जो इस वक्त मुल्क की सियासत में हो रही हैं वो इतनी इम्पॉर्टेंट नहीं है कि राना सनाउल्लाह ने ये कह दिया, इमरान खान की फ़लाँ जगह पेशी हो गई, कंटेनर में कितने लोग थे, ये सारी बातें इम्पॉर्टेंट नहीं है। इम्पॉर्टेंट नुक्ता ये है कि जो मरीम नवाज ने बताया कि अक्टूबर में नया चीफ जस्टिस आ जाएगा, उससे पहले इलेक्शन करवाना बहुत ज़रूरी समझती है पीटीआई।
اور اگر اکتوبر تک الیکشن نہ ہوئے تو پھر پی ٹی آئی کا جو ہے نا دبڑ دوس ہو جائے گا بقول شاہد مسعود کے، ان کا سارا بیانیہ۔ اس لیے کہ اب تک ہم نے دیکھا، آپ اس بات کو یہاں سے نہ سمجھیں کہ ابھی کیا ہو رہا ہے۔ جاوید ہاشمی صاحب نے 2014 کے دھرنے میں ایک تقریر کی تھی، اور وہ بڑے جمہوریت پسند اور لائق آدمی ہیں، وہ عمران خان کے ساتھ لگے۔ انہوں نے کہا کہ بھئی نئی قیادت آ رہی ہے اور جمہوریت نئی شکل میں آ رہی ہے۔ تو ایک رات 2014 میں انہیں پتہ چلا کہ نہیں، یہ نئی قیادت نہیں آ رہی، یہ تو کوئی ایک طرح کی آمریت دوبارہ سٹارٹ کی جا رہی ہے، اور اس آمریت کے پیچھے جو ہے چند ججز ہیں۔ وہ 2014 کی تقریر نکال کے جاوید ہاشمی کی دیکھ لے، اور اس کے اندر بار بار یہ کہا گیا تھا کہ چند ججز آئیں گے اور پھر ستہ خیرہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ تو وہ ججز آ گئے، اس میں ثاقب نثار بھی تھے، اس میں کھوسا صاحب بھی تھے، اس میں گلزار صاحب بھی تھے، اس میں بندیال صاحب بھی ہیں، اس میں مظاہر نقوی بھی ہیں، اس میں اعجاز الاحسن بھی ہیں۔ یہ ایک ایسا گروپ ہے جس کو آدمی کہیں پر بھی توڑ نہیں سکتا۔ آپ کسی قسم کی قانونی موشگافی کریں، عمران خان پہ کوئی بات کریں، اس کا توڑ ان ججز کے پاس ہوتا ہے۔ اور پھر مریم نواز نے وہ بات بھی کی کہ جب نواز شریف کے خلاف پاناما کا فیصلہ آیا تو ان ججز کے بیگمات اور بچے خاص طور پر آئے ہوئے تھے، تالیاں بجا رہے تھے کہ نواز شریف کو نااہل کر دیا گیا۔ تو یہ تو ان کی کریڈیبلٹی ہے ان ججز کی، اور یہ اب بات زیادہ تواتر سے ہونے لگ گئی ہے کہ بیگمات اور بچوں کے زیر اثر یہ لوگ اب آہستہ آہستہ پورے ملک پر پی ٹی آئی کو قابض ہونے کا خواب دیکھ رہے ہیں۔ اور ماضی میں انہوں نے ہر طرح کی چھوٹ پی ٹی آئی کو دی ہے۔ عمران خان جیسے شخص کو صادق اور امین قرار دے دیا۔ پہلی بات یہ ہے کہ صادق اور امین کوئی انسان ہو ہی نہیں سکتا جس معیار پر ہماری سپریم کورٹ اسے جج کر رہی ہے۔ ہر انسان سے زندگی میں غلطیاں ہوئی ہیں، تو آپ کیسے کس کو صادق اور امین کا جو ہے ٹائٹل دے سکتے ہیں؟ لیکن دیا گیا۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ اکتوبر تک عمران خان نے بہت فتنہ پھیلانا ہے، بڑا انتشار کرنا ہے، اور انہیں امریکی حمایت حاصل ہے۔ یہ جو غلامی کے بت توڑنے والی کہانی ہے، یہ صرف ووٹر کی کنزمپشن کے لیے ہے۔ آپ دیکھ لیجئے امریکن حکومت کے کیا بیانات آ رہے ہیں۔ امریکن حکومت کے یہ بیانات آ رہے ہیں پاکستان میں سیاسی انتشار کے معاملے میں تشدد نہ ہو۔ بھئی ہم تو امریکہ کی کسی پالیسی پہ کوئی بات نہیں کرتے، تو ہمارے ہاں جو خانگی صورتحال ہے اس کے اوپر امریکہ کیوں کامنٹ کر رہا ہے؟ اس لیے کہ انہیں عمران خان عزیز ہے۔ زلمے خلیل زاد ماضی میں کیا تھے اور اب عمران خان کی محبت میں کیوں گرفتار ہیں؟ اس لیے کہ یہ لاسٹ ڈچ ایفرٹس ہو رہی ہیں عمران خان کو بچانے کے لیے، اور یہ ایفرٹ اس وقت تک چلیں گی جب تک اکتوبر کا مہینہ نہیں آتا۔ اکتوبر کا مہینہ آئے گا، قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس بنیں گے، تو یہ سارے لوگ جھاگ کی طرح بیٹھ جائیں گے، اور پھر پاکستان میں توقع یہ رکھنی چاہیے ڈیموکریسی کا ایک نیا دور آئے گا۔ جو ماضی کا ہائیبرڈ نظام تھا اس کے سارے جڑیں ختم ہو جائیں گی، اور اب آپ کو آہستہ آہستہ بات سمجھ آ رہی ہے۔ بہت سے لوگ پی ٹی آئی والے کہتے تھے کہ بھئی الیکشن جو ہے نا، اگر اتنا اپوزیشن زور لگا رہی ہے تو الیکشن کروا دیں، الیکشن میں کیا مسئلہ ہے، کیا ڈرتے ہیں یہ نون لیگ والے؟ بات ڈرنے کی نہیں ہے، بات خوف زدہ ہونے کی نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ موجودہ ججز صاحبان کے سامنے اگر الیکشن ہوا تو وہ ہر قیمت پر عمران خان کو جتانے پر مصر ہے۔ ان حالات میں عدلیہ کے ان کرداروں کے ساتھ صاف اور منصفانہ الیکشن نہیں ہو سکتے۔ ایک دفعہ یہ 5 کا ٹولہ اپنی منزل سدھار جائے گا، ایک دفعہ یہ 5 کا ٹولہ ریٹائر ہو جائے گا، اس کے بعد ہی الیکشن منصفانہ ہو سکتے ہیں، ورنہ عمران خان کے لیے اس سسٹم میں
کوئی نہ کوئی گنجائش نکال لی جائے گی. فی الوقت اتنا ہی. پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.